बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से पाकिस्तान की 12 करोड़ आबादी के सूबा पंजाब में 90 दिन के अंदर आइन के मुताबिक आम इंतखाबात करवाने का हुक्म तो जारी कर दिया गया है, लेकिन अब जवाबी वार तैयार कर लिया गया है और इस सब के अंदर इलेक्शन न करवाने के लिए जो आखिरी हरबा मैदान में लॉन्च कर दिया गया है। इस हवाले से इमरान खान ने भी बाज रहने की वार्निंग जारी की है। इसकी बड़ी अहम तफसीलात हैं। इस वक्त मुस्लिम लीग नून और पीडीएम की जमातें क्यों इंतहाई मुतमईन नज़र आ रही हैं और वो इस वक्त इस सारे मामले को क्यों इतना कैजुअली ले रही हैं और उन्हें किस पर एतबार है, उन्हें किसने यकीन दहानी करवाई है कि अगर हमने आपको कह दिया कि इलेक्शन नहीं होने तो नहीं होने। और अब इसके लिए जो हरबा अपनाया जाएगा, जो इसके लिए टैक्टिक्स अपनाए जाएंगे, वो टैक्टिक्स भी मंजर आम पर आ चुके हैं और जमान पार्क में भी रहनुमा सर जोड़कर बैठ चुके हैं और मंसूबा बना लिया गया है। इमरान खान के लिए वे फॉरवर्ड क्या होगा, अभी जिदोजहद ख़त्म नहीं होनी, क्योंकि पूरा निज़ाम इमरान खान के ख़िलाफ़ है। सारी सियासी जमातें ताकतवर, पूरे का पूरा निज़ाम, सारे माफियाज इस वक्त एक अकेले इमरान खान के ख़िलाफ़ हैं और इस सब के अंदर इमरान खान के पास अब ऑप्शंस महदूद हो जाते हैं। इमरान खान को कॉर्नर किया जाता है, इमरान खान को दीवार से लगाया जाता है, इमरान खान के करीबी साथियों की अभी भी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है। किसी भी लम्हे इमरान खान की अपनी गिरफ्तारी डाली जा सकती है। मजीद केसेस बनाए जा रहे हैं, नाअहली के केसेस चल रहे हैं, कहीं पर फॉरेन फंडिंग, कहीं तोशा खाना और अब तो मुबैना बेटी का केस भी दोबारा रिसर्फिस किया गया है। ये सब कुछ क्यों हो रहा है ये हम सबको पता है, वाज़ेह है, क्रिस्टल क्लियर है। लेकिन यहाँ पर लाहौर हाई कोर्ट ने जो 2 दिन पहले तारीखी फैसला दिया, उसने एक जानिब तो कॉन्स्टिट्यूशनल सुपरमेसी में बड़ा अहम किरदार अदा किया, लैंडमार्क जजमेंट थी। इसके साथ साथ अगर ये कहा जाए कि नज़रिया ज़रूरत, डॉक्ट्राइन ऑफ नेसेसिटी को दफन कर दिया गया तो ये कहना भी गलत नहीं होगा। और इलेक्शन के हवाले से एक नैरेटिव ये बनाया जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात में गैर आइनी तरीके से अदालतों ने मुदाखलत की है, हालांकि ऐसा है नहीं। इलेक्शन कमीशन का कोई इख्तियार तो सल्ब नहीं किया। इलेक्शन कमीशन का तो एक ही काम है और वो है इलेक्शन कराना। कैसे उस पर कदगन लग गई, बल्कि इलेक्शन कमीशन को तो मजीद एम्पावर किया गया है। इलेक्शन कमीशन को कहा गया कि जब एक आईनी बहरान हो और इस तरह से गवर्नर इलेक्शन की डेट देने से भाग रहा हो तो आप डेट का ऐलान कर सकते हैं। मतलब एक तरह से इनके इख्तियारात और जो इनके राइट्स हैं इलेक्शन कमीशन के पास, उन्हें इंक्रीज किया गया है कॉन्स्टिट्यूशन को मद्देनजर रखते हुए। अब इसमें काम भी नहीं हो रहा और कॉन्स्टिट्यूशन भी वायलेट हो रहा है, तो किसी का तो रोल होगा। और लाहौर हाई कोर्ट ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन इसका ऐलान करे और इलेक्शन कमीशन मुताअस्सिब हो चुका है। अनफॉर्चुनेटली ये चीज़ें अब देखनी पड़ेंगी। लाहौर हाई कोर्ट में भी उनका वकील ये बातें कर रहा था इलेक्शन कमीशन का, और इलेक्शन कमीशन एक रियासती इदारा है। इससे पहले भी एक केस था जिसमें खान साहब की हाजिरी के हवाले से इलेक्शन कमीशन के वकील के रिमार्क्स थे, वो रियासत के वकील हैं, उनके रिमार्क्स ये थे कि कंटेनर पर तो खान नाच रहा होता है, अदालत क्यों नहीं आ सकता। खान कौन से कंटेनर पर नाचा है? मतलब आप देखें कि किस तरह घटिया गुफ्तगू ये करते हैं। ये पॉलिटिकल मुखालिफ या कोई दीगर मुखालिफ सियासी जमात का कोई वकील करता तो ये बात हजम हो जाती, कोई और मुद्दई करता तो ये बात हजम हो जाती, लेकिन रियासत का एक सुतून, रियासत का एक इदारा ऐसी घटिया बयानबाजी कर रहा है। ये वही इलेक्शन कमीशन है जिसकी तौहीन फवाद चौधरी के एक बयान से हो गई थी। फवाद चौधरी ने गोया रियासत पर हमला कर दिया था जब उन्होंने इलेक्शन कमीशन की तौहीन करके उन्हें मुंशी कहा था। अब नून लीग इस सब के अंदर बड़ी मुतमईन नजर आ रही है। नून लीग इस वक्त क्लियर है कि जिन्होंने फैसला किया है, क्योंकि इनकी अपनी औकात और वक़्त क्या है कि ये इस तरह के फैसले कर सकें, तो नून लीग इस वक्त क्लियर है कि जिन्होंने फैसला किया है कि इलेक्शन नहीं होने देने, वो लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के बावजूद भी इलेक्शंस नहीं होने देंगे। ये चीज़ नून लीग को पूरी पक्की यकीन है, पूरा एतमाद है उन्हें। और जाहिर बात है, वही बात कि एक ताकतवर शख्स से हामिद मीर भी मिले और हामिद मीर ने उससे कहा कि इलेक्शन हो रहे हैं फिर पंजाब और केपी के अंदर, तो वो हंस पड़ा। और जब कहा कि आइन और कानून ये कहता है
تو اس نے کہا کہ آئین اور قانون کو ذرا سائیڈ پہ رکھیں. تو پھر جب قانون اور آئین کو سائیڈ پر رکھا جاتا ہے تو پھر ملک میں وہی ہوتا ہے جو اب تک ہوتا آیا ہے. اب اس میں آپ یہ دیکھ لیں کہ جو دلیل بنائی جا رہی ہے، آپ دیکھیں کہ اسلام آباد کے اندر بلدیاتی انتخابات کرانے کا فیصلہ دیا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا تھا. لاہور ہائی کورٹ بھی ایک ہائی کورٹ ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ بھی ایک ہائی کورٹ ہے. اب اس فیصلے کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے تسلیم نہیں کیا گیا، وائلیٹ کیا گیا. بلدیاتی انتخابات نہیں ہو سکے، اگرچہ توہین عدالت ہوئی کھلم کھلا، لیکن یہاں تک خبر آئی کہ جج صاحب ہی چھٹی پر چلے گئے. یعنی نظام اتنا ڈیپلی کھوکھلا ہو چکا ہے. آپ دیکھ لیں کہ سارا نظام بے بسی کی تصویر بنا ہوا ہے اور ہو وہی رہا ہے جو طاقتور کروانا چاہتے ہیں. اب اس کے اندر ایک جانب آپ دیکھیں کہ کیپٹن صفدر یہ بات کر چکے ہیں کہ 2025 تک الیکشن جو ہے وہ ڈیلے کیے جا سکتے ہیں. اب اکتوبر میں نیچرلی الیکشن ہونا ہے تو سال کی ایکسٹینشن یہ پارلیمنٹ کے ذریعے ایمرجنسی نافذ کر کے، قانون سازی کر کے یا کوئی واردات ڈال کر کر سکتے ہیں. اب ان کے پاس دو ایکسکیوزز ہیں، ایک آپ کی سیکیورٹی سچویشن ہے اور دوسری آپ کی اکنامک سچویشن ہے. سیکیورٹی سچویشن میں یہ کہتے ہیں کہ الیکشن نہیں ہو سکتے مگر ملک میں پی ایس ایل ہو سکتا ہے مگر الیکشن نہیں ہو سکتے. ڈیموکریسی اس طرح سے بہت زیادہ تباہ ہو سکتی ہے جب آپ اس طرح سے بہت زیادہ حالات کا بہانہ بنا کر حالات کو پیچھے رکھ کے ڈیموکریٹک پروسیس کو روکتے ہیں تو وہ بہت زیادہ زہر قاتل ثابت ہوتا ہے. ملک کی یہ تاریخ ہے اور جنگوں میں بھی الیکشنز نہیں روکتے. ترکی میں زلزلے کی آفت آئی ہوئی ہے مگر رجب طیب اردگان نے الیکشن کا اعلان کیا ہے. اکنامک سچویشن بھی آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح سے معاملات ہیں، کابینہ انکریز کی جا رہی ہے. باقی جگہوں پر الیکشن کمیشن کو انتخابات کروانے میں کوئی ایشو نہیں ہے، چاہے 85 حلقوں میں ضمنی الیکشن کروانے ہوں، وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بڑا دلچسپ معاملہ آیا، مشورہ آیا اور انہوں نے کہا کہ الیکشن کے لیے پیسے آپ کے پاس نہیں ہیں تو چلیں ریاست پیسے نہ دے، پیسے بھی خان خود ارینج کر دیتا ہے. عمران خان ٹی وی پر بیٹھے گا، 2 گھنٹے میں ٹیلی تھون کرے گا اور آپ کے الیکشن میں جو پیسوں والا مسئلہ ہے کہ معیشت آپ کی دیوالیہ ہو گئی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تو وہ بھی آپ کا آرگیومنٹ، آپ کی دلیل وہ بھی اس وقت ردی کی ٹوکری میں خان نے پھینک دی ہے. اب یہاں پر جو حربہ لانچ کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ ایک ایمرجنسی لانچ کی جائے. اب ظاہر ہے پاکستان کے آئین اور قانون میں اکنامک ایمرجنسی کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے، لیکن ایمرجنسی نافذ کر کے اسے اکنامک ایمرجنسی ڈکلیئر کر دیں. کرنے والے تو کچھ بھی کر سکتے ہیں اس ملک کے اندر اور اسے ڈسکس کیا جا رہا ہے اور اس خدشے کا اظہار فواد چودھری نے بھی کیا ہے. اب فواد چودھری کا کہنا ہے کہ پی ڈی ایم حکومت کو دوام دینے کے لیے معاشی ایمرجنسی لگانے پر بات ہو رہی ہے. اگر ایسا ہوا اس کے شدید سیکیورٹی اثرات مرتب ہوں گے، ایسا ہوا اس کے شدید سیکیورٹی اثرات مرتب ہوں گے. پھر وہ کہتے ہیں کہ ہمارا ایٹمی پروگرام دشمنوں کے پروپیگنڈے کا مرکز ہوگا، ہماری آزادی محض رسمی ہوگی. ایسی احمقانہ پالیسیوں پر ضد کر کے ملک کی سالمیت کو داؤ پر لگایا جا رہا ہے. ملک میں انتخابات کرا کر حکومت منتخب لوگوں کو ٹرانسفر کی جائے. ملک کے مستقبل سے کھیلنا بند ہونا چاہیے. اب یہ اکنامک ایمرجنسی جو ہے اسے پاکستان تحریک انصاف اسی طرف کو لے جا رہی ہے جس کا اظہار کیپٹن صفدر نے کیا کہ یہ ایمرجنسی الیکشن کو ڈیلے کرنے کے لیے نہیں بلکہ پی ڈی ایم کی حکومت کو دوام دینے کے لیے، انہیں مزید ایکسٹینڈ کرنے کے لیے، اپنا ٹینیور پورا کر کے یہ وقت پر بھی الیکشن نہیں کروانا چاہ رہے اور یہ معاشی حالات کا بہانہ بنا رہے ہیں. آپ دیکھ لیں کہ آپ کے ملک کے اندر جب اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں، سری لنکا سے آئی ایم ایف نے کہہ دیا کہ اپنی فوج کی تعداد کم کرو، فارغ کرو، اتنی کیا ضرورت ہے، تمہیں بھوک کے لالے پڑے ہوئے ہیں، 2 وقت کی روٹی نہیں ہے. پھر ایف اے ٹی ایف نے آپ کے ساتھ جو حشر کیا، آپ کے ملک کو ایف اے ٹی ایف نے گھٹنوں کے بل رکھا، آپ ہل نہیں سکتے تھے، آپ نظریں اٹھا کے ادھر ادھر دیکھنے سے پہلے 1000 دفعہ آپ کو سوچنا پڑتا تھا. ایف اے ٹی ایف تو بہت پیچھے رہ جائے گا. جو بائیڈن آپ کے ایٹمی اثاثوں کے بارے میں کامنٹ پاس کر چکا ہے، آپ کو پورا ایپیسوڈ وہ یاد ہوگا. اب اس میں پاکستان کی سیکیورٹی بھی ایٹ سٹیک ہے. ظاہر ہے جو نیشنل سیکیورٹی پالیسی آئی ہے جس پر عمل درآمد کیا جانا ہے، یہ اصل ڈاکٹرائن ہے جس پر سارے ادارے عمل کریں. اس میں یہ بات واضح لکھی ہے. اب اس میں عمران خان کی اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ دیکھیں
मैंने कल भी ये बात आपके सामने रखी और बहुत से लोगों को ये बात इतनी ज़्यादा समझ नहीं आई कि लाहौर हाई कोर्ट की इतनी बेहतरीन जजमेंट के बावजूद इमरान खान अपनी जेल भरो तहरीक के ऊपर मुकम्मल होमवर्क तैयार किए बैठे हैं। एजाज चौधरी को फोकल पर्सन बनाया है और कहा है कि पूरी तैयारी करो, बिल्कुल इसमें कोई रुकावट नहीं डालनी। ये काम इमरान खान ने कहा था कि रुकता हुआ मुझे नज़र ना आए। अब ये चीज़ बहुत अहम है और इसकी अहमियत इमरान खान ही जमान पार्क में बैठे समझ रहे हैं कि एक तो जो उनका मोमेंटम बन चुका है उसको कम नहीं करना। गो पॉजिटिव इंडिकेटर आते हैं मगर जो प्रेशर माउंट हो रहा है वो कम नहीं होने देना, क्योंकि इसमें फिर उन्हें जवाबी वार करने का एक मौका मिल जाएगा। अब यहाँ पर पब्लिक प्रेशर इमरान खान को मजीद इंक्रीज करना होगा। आईएमएफ का प्रोग्राम आपके सामने है और किस तरह से चीज़ें चल रही हैं आईएमएफ प्रोग्राम के अंदर, और दीगर तमाम तर एस्पेक्ट्स जो हैं वो भी आपने देख लिया कि क्या रंग इख्तियार कर चुके हैं। तो इस वक्त मैं आपको ये बता सकता हूँ कि इमरान खान ने जो अपनी जवाबी स्ट्रेटजी तैयार कर ली है और जो जवाबी हिकमत अमली है उसमें अभी 2-3 और कार्ड्स हैं जो आगे चलकर आपको इमरान खान खेलते हुए नजर आएंगे। अब देखना यह है कि इमरान खान की यह स्ट्रेटजी कितनी आने वाले दिनों में इफ़ेक्टिव साबित होती है और ये इम्पोर्टेड हुकूमत और ताकतवर इनविजिबल फोर्सेस किस तरह से घुटनों पर आते हैं। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? अब अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।